गुड इवनिंग। करंथस की कलीसिया के नाम पौलुस रसूल का पहला खत, उसका 15वां बाब और उसकी पहली 11 आयत हम पढ़ेंगे। 1 Corinthians chapter 15 and the first 11 verses। अब आए भाइयों, मैं तुम्हें वही खुशखबरी जताए देता हूं जो पहले दे चुका हूं, जिसे तुमने कबूल भी कर लिया था और जिस पर कायम भी हो। उसी के वसीला से तुमको नजात भी मिलती है, बशर्ते कि वो खुशखबरी जो मैंने तुम्हें दी थी याद रखते हो, वरना तुम्हारा ईमान लाना बेफायदा हुआ। चुनाचे मैंने सबसे पहले तुमको वही बात पहुंचा दी जो मुझे पहुंची थी, कि मसीह किताब मुकद्दस के मुताबिक हमारे गुनाहों के लिए मुआ और दफन हुआ और तीसरे दिन किताब मुकद्दस के मुताबिक जी उठा और कैफा को और उसके बाद उन 12 को दिखाई दिया, फिर 500 से ज्यादा भाइयों को एक साथ दिखाई दिया, जिनमें से अक्सर अब तक मौजूद हैं और बाज सो गए। फिर याकूब को दिखाई दिया, फिर सब रसूलों को, और सबसे पीछे मुझको जो गोया अधूरे दिनों की पैदाइश हूं दिखाई दिया। क्योंकि मैं रसूलों में सबसे छोटा हूं, बल्कि रसूल कहलाने के लायक नहीं, इसलिए कि मैंने खुदा की कलीसिया को सताया था। लेकिन जो कुछ हूं खुदा के फजल से हूं, और उसका फजल जो मुझ पर हुआ वो बेफायदा नहीं हुआ, बल्कि मैंने उन सबसे ज्यादा मेहनत की, और ये मेरी तरफ से नहीं हुई बल्कि खुदा के फजल से जो मुझ पर था। बस ख्वाह मैं हूं ख्वाह वो हों, हम यही मुनादी करते हैं और इसी पर तुम ईमान भी लाए। आमीन। खत के इस मकाम तक पहुंचते पहुंचते करंथस की कलीसिया ने भी थोड़ा सा सांस ले लिया होगा। We had been reprimanding them throughout, एक के बाद दूसरी बात, उसके बाद तीसरी बात, फिर चौथी बात, फिर 5वीं बात, और वो एक एक करके वो सारी बातें जो उस कलीसिया में गलत हो रही थी उनकी निशानदेही करता रहा। He was correcting all that was wrong in the Corinthian church। ये आखिरी मसला है जिसकी तरफ पौलुस उनकी तवज्जो दिलाना चाह रहा है। And this is about the resurrection, not only the resurrection of Jesus Christ, but our resurrection as well, our future resurrection as well। ये वो आखिरी चीज है जिसकी तस्दीक यहाँ पर पौलुस रसूल करने जा रहे हैं। यस्सु की क़यामत और हमारी क़यामत जो मुस्तक़बिल में होगी, उसके बारे में जो उनकी तालीम में झोल था या गलती थी या बाद में जो गलत चीज़ें उसमें शामिल हो गई, पौलुस उनकी करेक्शन करने जा रहा है। ये अकीदे से मुतालिक है बात। दिस इज डॉक्ट्रिन। उसने प्रैक्टिकल चीज़ों को पहले हल करने की कोशिश की, और अब वो सॉलिड जो डॉक्ट्रिनल इशू है उसकी तरफ आता है। हमने देखा था कि थेसलोनिकियों के दोनों खत जब हम पढ़ रहे थे, 1 और 2 थेसलोनियंस, तो वहाँ पर भी रेजरेक्शन के बारे में उन लोगों के जो नज़रियात थे वो कुछ थोड़े से शायद इतने मजबूत नहीं थे। एंड पॉल हैड टू रिफर टू द रेजरेक्शन इन बोथ दोज एपिसोड्स। दोनों खतूत में पौलुस ने क़यामत का जिक्र किया था। अब यहाँ पर भी हमें नजर आता है, ये 15वां बाब है और ये बहुत लंबा है। इसमें हमें क़यामतुल मसीह के बारे में और फिर हमारी क़यामत के बारे में तालीम दी गई है। अब प्रॉब्लम क्या है कि अभी ज़्यादातर नया ऐदनामा नहीं लिखा गया, नाजिली बयानात भी नहीं लिखे गए। तो जो लोगों का इल्म था क़यामत के बारे में, रेजरेक्शन के बारे में, इट वॉज बेस्ड ऑन द ओल्ड टेस्टामेंट or on the faiths that they had in the past। यहूदी तो चूंकि पुराने ऐदनामा को रिफर करते थे, तो वहां पर जो कोई क़यामत के बारे में जो भी वहाँ तालीम थी वही उनके पास थी। और मुझे कहने में कोई आर नहीं है कि पुराने ऐदनामे में कोई बहुत ज़्यादा तालीम हमें नहीं मिलती इस मौजू पर।
اور جو لوگ یونانی تھے جو وہ اپنے مذاہب چھوڑ کے آئے تھے تو ان کے جو بھی نظریات تھے ریزریکشن کے بارے میں وہ اپنے ساتھ لے کر آ گئے، تو ایک کھچڑی سی پک گئے، اور پولس اس کو صحیح کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ اور میں نے کہا یہ بہت لمبا باب ہے، شاید 1 یا 2 سٹنگز میں ہم اس کو نہیں پورا ڈسکس کر پائیں گے، بٹ اتنی ضرور تسلی رکھیں کہ جب ہم اس کو ختم کریں گے تو ہم اچھی خاصی تعلیم اس موضوع پر پا چکے ہوں گے۔ سو ہی اسٹارٹس، ابھی آپ کو پتا ہے نا پیچھے ہم کیا پڑھ کے آ رہے ہیں، آرڈر in the church, order in the worship, and to some extent order in homes۔ ہم عبادت کی ترتیب کے بارے میں، کیا خوبصورت آیت تھی جو ہمارے سامنے آئی کہ خدا جو ہے وہ ابتری کا خدا نہیں ہے، ڈس آرڈر کا خدا نہیں ہے، اور کلیسیا اس کی اس دنیا میں نمائندہ ہے۔ 33ویں آیت پچھلے باب کی، کیونکہ خدا ابتری کا نہیں بلکہ امن کا بانی ہے۔ تو جب کلیسیا جو اس کی نمائندہ ہے جب وہ ملتی ہے تو اس کی عبادت میں کیسے ابتری ہو سکتی ہے؟ تو پولس نے وہ ساری باتیں کریکٹ کروائیں جو کہ ان کی عبادتوں میں غلطیاں تھیں، عبادت میں غلطی تھی، ان ساری چیزوں کو اس نے کریکٹ کروا دیا۔ اب ان کی تعلیم میں جو جھول ہے اس کو کریکٹ کرنے وہ جا رہا ہے، اور میں شروع کروں گا 15ویں باب کی 3 اور 4 آیات سے۔ There is gospel there، ہے نا، انجیل ہے یہاں پہ۔ چنانچہ میں نے سب سے پہلے تم کو وہی بات پہنچا دی جو مجھے پہنچی تھی کہ مسیح کتاب مقدس کے مطابق ہمارے گناہوں کے لیے موا، لیکن یہاں بات ختم نہیں ہوتی۔ 4 آیت، اور دفن ہوا اور تیسرے دن کتاب مقدس کے مطابق جی اٹھا۔ ایسے لگتا ہے جیسے ہم عقیدہ پڑھ رہے ہیں اپنا۔ تو میں نے کہا یہ ڈاکٹرنل ایشو ہے، عقیدے سے متعلق ہے، اس لیے اس پر غور کرنا بہت ضروری ہے۔ تو 3 چیزیں ہیں، موا، دفن ہوا، اور تیسرے دن کتاب مقدس کے مطابق جی اٹھا۔ دس از دا گاسپل آف ریزریکشن، یہ قیامت کی انجیل ہے۔ اگر تیسری آیت پر فل سٹاپ لگ جاتا اور بات ختم کر دیتا پولس، تو پھر منہ مسیح کا ہم نے کیا کرنا تھا؟ لوگوں نے پہلے ہی اس پہ تانے دیے تھے نا کہ یہ صلیب پر لٹکا ہوا مسیح یہ ہمارے کس کام کا؟ بٹ پولس کیا بتا رہا ہے؟ The gospel doesn't end on the death of Jesus۔ آگے چلتا ہے، انجیل آگے چلتی ہے اور ہمیں بتاتی ہے کہ وہ مردوں میں سے تیسرے دن وہ مردوں میں سے جی اٹھا۔ کیا ہی خوبصورت بات ہے، اور یہ وہ انجیل ہے۔ اور وہ کیا کہہ رہا ہے یہاں پر؟ وہی بات کر رہا ہے جو اشارہ بانی کی تعلیم دیتے ہوئے اس نے کہی تھی 3 آیت میں، چنانچہ میں نے سب سے پہلے تم کو وہی بات پہنچا دی جو مجھے پہنچی تھی۔ پولس نے کسی رسول کے قدموں میں بیٹھ کر نہیں سیکھا تھا، یروشلم کے رسولوں کے قدموں میں بیٹھ کر نہیں سیکھا، کسی اور استاد سے نہیں سیکھا۔ غلطیوں کا خط ہم پڑھ کے آ رہے ہیں۔ اس نے کہا جب میری زندگی میں وہ لائف چینجنگ واقعہ ہوا، جب میری زندگی یکسر بدل گئی دمشق کی راہ پر جاتے ہوئے، تو میں یروشلم نہیں گیا، میں رسولوں کے پاس نہیں گیا سیکھنے کے لیے، میں عرب چلا گیا، اور عرب سے واپس دمشق آیا، اور دمشق سے پھر میں اس کے بعد میں گیا تھا کیفا سے ملنے کے لیے یروشلم، اور وہاں میں یعقوب سے بھی ملا۔ تو گمان یہ کیا جاتا ہے، اور میرا اپنا بھی یہی خیال ہے، کہ وہ جو اس نے وہ عرصہ گزارا عرب میں، اس کے دوران خداوند یسوع مسیح اس سے ڈائریکٹ مکاشفہ دیتا رہا اس خط میں۔ اور اگلے جب اس کے دوسرے کرنتھیوں میں اگر خداوند نے زندگی دی، اس کے دوسرے خط میں ہم گئے تو وہاں تو وہ کہتا ہے کہ میں تو 3 دفعہ اوپر بھی ہو کے آ چکا ہوں۔ تو
पौलुस को खुदावंद यीशु मसीह का दीदार होता था, मुकाशफा मिलता था, खुदावंद उसको डायरेक्टली खुद तालीम दे रहे होते थे। ये जो शारबानी के वहाँ पर भी वो कहता है, ये बात मुझे खुदावंद से पहुंची है। यहाँ पर भी वो क्या कह रहा है, चुनाचे मैंने सबसे पहले तुमको वही बात पहुंचा दी जो मुझे पहुंची थी, कि किताब मुकद्दस के मुताबिक। अब ये किताब मुकद्दस कौन सी है? नया अहदनामा तो उस वक्त तक लिखा नहीं गया था, तो वो कह रहा है पुराने अहदनामा के मुताबिक, उन पेश गोइयों के मुताबिक, जबूर 16 के मुताबिक, यसाया 53 के मुताबिक, और इसके अलावा और भी बहुत सारे हवाले होंगे पुराने अहदनामे। वो कह रहा है किताब मुकद्दस के मुताबिक वो मुर्दों में से जी उठा, मरा, वो मुआ, वो दफन हुआ, और तीसरे दिन किताब मुकद्दस के मुताबिक उसकी रेजरेक्शन जो थी, उसकी कयामत जो थी, वो किताब मुकद्दस से साबित थी, पुराने अहदनामा से साबित थी और है। ये कोई अचंभे की बात नहीं, खुदा ने पहले से बता दिया था कि ये सब कुछ होगा। सो ये है बात कि मेरी इंजील, आपकी इंजील यस्सु की मौत पर ख़त्म नहीं होती, अगरचे कि उसकी मौत में हमारी शिफा थी, उसकी हमारी इंजील यस्सु के जी उठने पर ख़त्म होती है, और फिर जी उठने के बाद वो सऊद कर गया, और फिर अब वो वहाँ पर एक खिदमत सर अंजाम दे रहा है जो शिफात की खिदमत है, एक अच्छे सरदार काहिन की तरह। तो पौलुस उनको क्या कह रहा है? ये है वो इंजील, और वो कहता तुम इस पर ईमान भी रखते हो। तो पहली शहादत क्या है यीशु के जी उठने की? वो ईमान है जो तुम्हारा है। पहली आयत में वो कहता है अब आए भाइयों, मैं तुम्हें वही खुशखबरी जताए देता हूँ जो पहले दे चुका हूँ, जिसे तुमने कबूल भी कर लिया था और जिस पर कायम भी हो। ठीक है जी। तो इट्स द एविडेंस ऑफ द चर्च फॉर रेजरेक्शन के कलीसिया 2000 साल से इस बात पर ईमान रखती आई है कि मसीह न सिर्फ मुआ बल्कि जी उठा। कलीसिया ने इस बात को कबूल किया है। हर नया मसीही जो खुदावंद में आता है वो खुद इस तजुर्बे में से गुजरता है। जब उसको बपतिस्मा मिलता है तो वो यीशु मसीह के साथ मरता है, और जब वो पानी से बाहर आता है तो वो एक नई मखलूक बन के रेजरेक्ट होकर बाहर निकलता है। तो उसने कहा ये कलीसिया पूरी इस तजुर्बे में से गुजरती रही है। तुम खुद इस बात पर ईमान रखते हो। लेकिन अगली आयत पे क्या कहता है? उसी के वसीला से तुमको निजात भी मिलती है, बशर्ते कि वो खुशखबरी जो मैंने तुम्हें दी थी याद रखते हो, वरना तुम्हारा ईमान लाना बेफायदा हुआ। So that's the basis। अगर ये बात हिल गई, कहीं ये बात निकल गई तुम्हारे ज़हन से, इस पर ईमान रखना छोड़ दिया, तो फिर तुम्हारा ईमान लाना ही बेफायदा है। It's the faith of the church, the testimony of the church, जो हमें बताती है कि खुदावंद यीशु मसीह मुआ, दफन हुआ, और फिर तीसरे दिन किताब मुकद्दस के मुताबिक जी उठा। ये हमारे अकीदे की बुनियाद है ये बात। वो हमें बता रहा है कि तो एक एविडेंस तो यहाँ आ गया चर्च का, दूसरा उसने हमें पहले दे दिया था जो चौथी आयत में, कि वो किताब मुकद्दस के मुताबिक जी उठा। तो चाहे नए ऐदनामे को कोई ना भी माने, तो पुराना ऐदनामा हमें बताता है कि खुदा अपने मसीह को कब्र में गलने सड़ने नहीं देगा। He will not let him rot in the grave। ज़बूर 16। तो there is the testimony of the church, there is the testimony of the scriptures, और उसके बाद the testimony of eye witnesses, शहादत उन लोगों की जिन्होंने देखा यीशु मसीह को
جی اٹھنے کے بعد جو اس کے اینی شاہد تھے، پہلی اینی شاہد جو تھی وہ بیچاری عورت تھی نا، تو عورتوں کو تو اس معاشرے میں کسی شمار میں رکھا نہیں جاتا تھا، مریم مگدلینی تھی. خیر ہمیں اناجیلی بیان میں اس کی شہادت، اس واقعے کی شہادت بھی ملی. لیکن یہاں پر اب پولس رسول وہ سارے تو نہیں خیر، لیکن ان میں سے کچھ انسٹنسز گنوا رہے ہیں جہاں پر خداوند یسوع مسیح اپنے شاگردوں پر ظاہر ہوئے تھے. اینڈ ریممبر پال واز ناٹ دیئر، پولس نہیں تھا. ایک دفعہ تو توما بھی وہاں نہیں تھا. تو وہ کیا کہتا 5ویں آیت میں، اور کیفا کو اور اس کے بعد ان 12 کو دکھائی دیا. پرسنلی ٹو پیٹر فرسٹ. اس بات کی شہادت ہمیں کہیں اور نہیں ملتی، ہمیں کون دے رہا ہے؟ پولس دے رہا ہے. کیونکہ یسوع نے پطرس سے اپنا اقرار کروایا تھا. آپ کو یاد ہے گلیل کی جھیل کے کنارے، تبریاس کی جھیل کے کنارے، جب یہ سارے 7 شاگرد نکل گئے تھے رات کو مچھلیاں پکڑنے، کچھ نہیں پکڑا تھا. اور پھر جب یسوع کو کنارے پہ بیٹھا ہوا دیکھا اور پتہ چل گیا، یوحنا نے کہا وہ خداوند ہے، تو پطرس ننگا ہی کود گیا، اپنے لنگوٹ میں ہی کود گیا پانی میں، اور وہاں آیا. اور وہاں سب کے سامنے خداوند یسوع مسیح نے اسے 3 دفعہ اقرار کروایا کہ وہ تو مجھ سے محبت رکھتا ہے یا نہیں. اور لوگ کہتے ہیں جی دیکھیں یہ تو دوسروں کے سامنے تو یہ بڑی زیادتی تھی نا، لیکن پولس ہمیں بتاتا ہے ایسا نہیں تھا. یسوع مسیح پہلے اکیلے میں کیفا سے مل چکے تھے، اور اس وقت پطرس نے اپنے دل کا حال کھول دیا ہوگا یسوع کے سامنے. لیکن چونکہ اس نے پبلکلی یسوع کا انکار کیا تھا، ضروری تھا کہ اسے پبلکلی ہی اقرار بھی کروایا جائے. تو اس میٹنگ سے پہلے ایک دفعہ کہیں تنہائی میں خداوند یسوع مسیح کیفا کے ساتھ مل چکے تھے، اور غالباً یہ بات کیفا نے، پطرس نے خود پولس کو بتائی ہوگی یا مکاشفہ سے پولس کو ملی ہوگی. بلکہ سب سے پہلے لکھا ہے اور کیفا کو، ہے نا، باقی 12 کو نظر آنے سے پہلے ہی وہ کیفا کو نظر آ چکا. پھر 500 سے زیادہ بھائیوں کو ایک ساتھ دکھائی دیا. خداوند یسوع مسیح کے بہت شاگرد تھے جو یسوع کے پیچھے چلا کرتے تھے. 12 کا تو ہمیں، چونکہ خداوند نے ان کو خود چنا تھا، لیکن اور بھی تھے. 72 کا ذکر بھی ہمیں ملتا ہے، اور بھی بہت تھے جو خداوند یسوع مسیح پر ایمان لا چکے تھے. تو یہاں پر وہ ہمیں بتاتا ہے کہ 500 سے زیادہ بھائیوں کو ایک ساتھ دکھائی دیا، جن میں سے اکثر اب تک موجود ہیں اور بعض سو گئے. تو اگر کسی کے دل میں شک ہے تو جا کر پوچھ لو، ابھی بھی ان میں سے وہ کچھ لوگ زندہ ہیں. اس کا مطلب ہے کہ کہیں کوئی غلط تعلیم دی جا رہی تھی اس کلیسیا کو خداوند یسوع مسیح کے جی اٹھنے کے وسیلے سے، اور پھر جو جن المردوں کی قیامت ہوگی اس کے بارے میں. پھر یعقوب کو دکھائی دیا، پھر سب رسولوں کو. یہ بھی اس بات کا بھی ذکر ہمیں اور کہیں نہیں ملتا یعقوب کے ساتھ جو یسوع مسیح کی ملاقات ہے. اور یہ یعقوب وہ نہیں ہے جو آپ سمجھ رہے ہیں. زبدی کا بیٹا یعقوب نہیں ہے. یہ یوحنا کا بھائی یعقوب نہیں ہے. یہ خداوند یسوع مسیح کا بھائی یعقوب ہے جو خداوند یسوع مسیح پر ایمان نہیں رکھتا تھا. اس کے علاوہ ہم یہودا کے بارے میں بھی پڑھتے ہیں جو خداوند یسوع مسیح کے جی اٹھنے کے بعد اس پر ایمان لائے. اور کیوں لائے؟ کیونکہ خداوند ان پر خود ظاہر ہوا، اور غالباً خداوند یسوع مسیح ہی نے اس کو مقرر کیا تھا کہ وہ یروشلم میں he would be the bishop, he would be the leader of the church in Jerusalem.
तो और इनसे मुलाकात भी की। वो जब पौलुस कहता है गलतियों के ख़त में कि जब मैं अरब से वापस आया दमिश्क से मैं गया कैफा से मिलने के लिए, मैं यरूशलेम गया था, मैं 15 रोज़ उसके साथ रहा और खुदावंद के यीशु मसीह के शागिर्दों में से किसी और से सवाए याकूब के ना मिला। तो ये वो याकूब है, खुदावंद यीशु मसीह का हाफ ब्रदर है ना, भाई, जो यीशु को दीवाना समझते थे ना, बेखुद समझते थे यीशु को। आए थे माँ के साथ उसको लेने के लिए कि चल हमारे साथ वापस चल, ये जिस रास्ते पर तू चल रहा है, दिस इज़ नॉट द वे टू सेफ्टी, इस पे तेरी मौत हो सकती है, छोड़ बस ख़त्म कर ये सारी कहानी और हमारे साथ वापस चल। तो यीशु अपने भाई पर भी जाहिर हुआ और फिर वो ऐसा बदला कि फिर वो लीडर बन गया चर्च का। तो ये है आई विटनेसेस। और अदालत में सबसे ज़्यादा गवाही किसकी मानी जाती है? वो जिसने सब कुछ अपनी आंखों से देखा हो, एनी शायद जिसको हम कहते हैं आई विटनेस। So there is the testimony of the eyewitnesses as well. तो चर्च, फिर उसके बाद कलाम, खुदा का कलाम, तीसरी आई विटनेसेस। फिर वो अपने आप को पेश कर रहा है एज अ स्पेशल विटनेस। वो कहता मैं तो इस काबिल भी नहीं था कि मैं विटनेस हो सकता इस बात का, लेकिन ये खुदा का फजल मुझ पर हुआ कि आज मैं उसके बेटे की जी उठने की खुशखबरी लेकर कलीसियाओं में घूमता फिरता हूँ। मैं इस काबिल नहीं था, आई एम नॉट वर्दी, लेकिन खुदा का फजल मुझ पर। क्या कहता है? और सबसे पीछे मुझको जो गोया अधूरे दिनों की पैदाइश हूँ दिखाई दे। अगेन इट्स अ यूफेमिज्म, मेटाफर है यहाँ पर। He says that probably I was the one born premature. जो कमज़ोर होता है बच्चा, जो वक्त से पहले पैदा हो जाता है, जो जिसको स्पेशल केयर की ज़रूरत होती है, तो वो पहले तो नहीं पैदा हुआ था, फिर खुदावंद यीशु मसीह में बाद में पैदा हुआ। लेकिन वो कहता है मैं उसी तरह था, मैं तो किसी खाते में, यानी जिसको हम अपने मुहावरे में अगर इस्तेमाल करेंगे तो वो अपने आप को किसी खाते में ही नहीं रखता। वो कहता है नो, ये तो मेरे तो इट्स बियॉन्ड मी, आई डोंट डिजर्व इट, क्योंकि मैं रसूलों में से सबसे छोटा हूँ, बल्कि रसूल कहलाने के लायक नहीं, इसलिए कि मैंने खुदा की कलीसिया को सताया था। Says, I am not even worthy to be called an apostle. मैं तो कलीसिया का सताने वाला था, ये तो खुदा का फजल हो गया मुझ पर कि मैं आज रसूल कहलाता हूँ। मैं तो सबसे छोटा हूँ, लेकिन जो कुछ हूँ खुदा के फजल से हूँ, और उसका फजल जो मुझ पर हुआ वो बेफ़ायदा नहीं हुआ, बल्कि मैंने उन सबसे ज़्यादा मेहनत की, और ये मेरी तरफ से नहीं हुई बल्कि खुदा के फजल से जो मुझ पर था। कहाँ कहाँ घूमता रहा, कहाँ कहाँ फिरता रहा, किस किस से मिलता रहा, कहाँ कहाँ इंजील की मुनादी करता रहा, कहाँ कहाँ कोड़े खाए, कहाँ मुर्दा समझ के फेंक दिया गया, कहाँ शिपरेक्स में था। एन एक्सेप्शनल मैन। लेकिन वो कहता मैं नहीं हूँ, ये खुदा का फजल है जो मुझ पर था। आप उस शख्स की हलीमी देख रहे हैं ना, जो पहले किसी चीज़ को खातिर में नहीं लाता था, आज वो कहता है आई एम नथिंग, मैं तो रसूल कहलाने के काबिल भी नहीं था, खुदा ने मुझे चुन लिया। तो वो अपने आप को एज अ स्पेशल विटनेस, वो कहता है मैंने भी देखा है खुदा ने। और 11वीं आयत में फिर वो कहता है बस ख्वा मैं हूँ ख्वा वो हूँ, हम यही मुनादी करते हैं और इसी पर तुम ईमान भी लाए।
تو آخری وٹنس کون ہے؟ دا میسج اٹ سیلف، دا میسج آف ریزریکشن، دا گاسپل آف ریزریکشن. وہ پیغام، اگر ایک پیغام بہت سارے چینل سے دیا جا رہا ہو تو اس کو ایک رکھنا بڑا مشکل، اس میں یونٹی رکھنا بڑا مشکل ہوتا ہے نا. وہ کہتا ہے وہاں یروشلم میں بھی یہی پیغام دیا جا رہا ہے، میں بھی جس کلیسیا میں جاتا ہوں یہی پیغام دے رہا ہوں، برنباس بھی وہی پیغام دے رہا ہے، سیلاس بھی وہی پیغام دے رہا ہے، تیموتھیوس بھی وہی پیغام دے رہا ہے. اٹس دا میسج اٹ سیلف. 2000 سال سے اس میسج کی یونٹی برقرار ہے. The validity of the message, the authenticity of the message, وہ ابھی تک برقرار ہے. تو اس کا کیا مطلب ہے کہ یہ فیک نہیں ہو سکتا. It cannot be made up. ایسا ہو نہیں سکتا کہ اتنے جگہوں سے چل چل کر یہ میسج آج بھی وہی ہے. ہاں اس کو بگاڑا ضرور گیا، لیکن جو خدا کی سچی کلیسیا ہے وہ آج تک اس خوشخبری پر قائم ہے. اور ویسے بھی اس خوشخبری کو بیچ میں سے نکال دیں تو خوشخبری رہتی ہی نہیں. اتنے سارے وٹنسز کا ہونا کسی ایک چیز کے لیے یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے. اور پالوس ایک ایک کر کے سارے گواہوں کو ہمارے سامنے پیش کر رہا ہے. وہ اپنے آپ کو بھی لائن میں کھڑا کر دیتا ہے، کہتا ہے چلو میری گواہی آدھی صحیح، میں تو ادھورے دنوں کی پیدائش ہوں، لیکن میں نے بھی خداوند کو دیکھا ہے، زندہ خداوند کو دیکھا. اور مجھ سے بڑھ کر وہ یروشلم کے رسولوں نے دیکھا. وہ بھی وہی پیغام دیتے ہیں اور میں بھی وہی پیغام دیتا ہوں. There is unity in that message. تو خدا کی کلیسیا گواہ ہے، خدا کا کلام گواہ ہے، اور اب تو ہمارے پاس نیا عہد نامہ بھی ہے. پھر ہمارے پاس عینی شاہدوں کی گواہی موجود ہے جس میں پولس اپنے آپ کو آدھا گواہ پیش کرتا ہے. اور پھر وہ پیغام خود جو 2000 سال سے اپنی ویلیڈیٹی کو قائم رکھے ہوئے ہیں، وہ سب چیزیں اس بات کی رماز ہیں کہ وہ پیغام سچا ہے. خداوند یسوع مسیح کی ریزریکشن، اس کی قیامت المسیح برحق ہے. اور اس پر ایمان لائے بغیر ہم یہ اس کو we can't be Christians. ہمارا فیتھ ہی قائم نہیں رہا. تو آج ہم نے بات شروع کی ہے قیامت المسیح کے بارے میں. آگے چل کر پولس رسول ہمیں اور بہت کچھ سکھانے جا رہے ہیں. تو keep your fingers crossed اور ہم بہت کچھ سیکھیں گے. خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے. آمین.